बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं, बहुत बड़ी खबर आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं और खबर यह है कि ईरान की एक धमकी ने जंगी बहरी बेड़े को वापस पलटने पर मजबूर कर दिया है। जबकि ईरान और अमेरिका के दरमियान जो बातचीत हुई है, जो पाकिस्तान के थ्रू मैसेज भेजा गया है, उसमें ईरान की जानिब से क्या क्या डिमांड्स रखी गई अमेरिका से, इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। बज़ाहिर मामला खराब लग रहा है, लेकिन दूसरी तरफ नाज़रीन एक और बड़ी और अहम खबर भारत के ऊपर बम बन के गिरी है और वो है पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान 10 साला अहम तरीन मुआहिदा, जिसके बाद भारतीय मीडिया के ऊपर इस वक्त कोहराम मचा हुआ है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बड़ी तेजी से तब्दील हो रही। मशरक़ वुस्ता के हालात, जिनके बारे में अभी ये कहा जा रहा था कि अमेरिका और ईरान के दरमियान मामलात सेट हो सकते हैं, मामलात तय हो सकते हैं, मुज़ाकरात होंगे, लेकिन अभी नाज़रीन वो सारे का सारा प्लान जो है वो चौपट होता हुआ दिखाई दे रहा है। उसकी वजह ईरान की जानिब से बिल्कुल कोरा चिट्टा जवाब है। ईरान ने कहा है कि वो अपने एक तो जोहरी मामलात के ऊपर कोई बातचीत नहीं करेगा और दूसरा जो सबसे अहम तरीन चीज़ है वो ये है कि ईरान ने अमेरिका की वो तमाम तर ख्वाहिशात जो उन्होंने इस मुआहदे के अंदर जो उन्होंने पाकिस्तान के थ्रू ईरान को दिया था, तो उसमें जो ख्वाहिशात उन्होंने बयान की थी तो उन तमाम ख्वाहिशात के ऊपर पानी फेर दिया। उन्होंने एक तो कहा है कि स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ की नाकाबंदी वो खोलेंगे तो ईरान जो है वो स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ को खोलेगा, और फिर उसके साथ ही उन्होंने कहा जी कि जोहरी मामलात के ऊपर अभी कोई बातचीत नहीं होगी जब तक कि अमेरिका हमारे ऊपर मौजूद जो पाबंदियां हैं उनको ख़त्म नहीं करता। उसके बाद तेल की जो फरोख्त है उसके हवाले से पाबंदी को ख़त्म नहीं करता, तो ईरान जो है अमेरिका के साथ तब तक कोई बातचीत नहीं करेगा। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि जो पाकिस्तान के थ्रू ईरान तक जो अमेरिका तक इनकी जवाबी जो ड्राफ्ट है वो पहुंचा है, तो उसके बाद अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अपने जो सोशल मीडिया अकाउंट है ट्रूथ उसके ऊपर अपना गुस्सा निकालने की कोशिश की, तो जिससे ये पता चल रहा है कि मामलात खासे ख़राब हैं। अभी कल ही फ्रांस की जानिब से ऐलान किया गया था कि स्ट्रेट ऑफ होर्मुज़ के अंदर जो अपनी जो बहरी ट्रैफिक है उसको बहाल करने के लिए फ्रांस अपना जंगी बहरी बेड़ा भेज रहा है, जिसके जवाब में ईरान ने फ्रांस को बड़ी धमकी दी और फ्रांस से कहा कि अगर तुमने अपना जंगी बहरी बेड़ा भेजा तो हम उसे तबाह कर डालेंगे और अमेरिका भी तुम्हें नहीं बचा पाएगा। जिसके बाद नाज़रीन फ्रांस ने अपने तैयारा बरदार जंगी बहरी बेड़े को वापस बुला लिया है। ईरान ने इस वक्त अपने दो टोक मौक़िफ़ जो है इख्तियार किया है, दो टोक अपनी चीज़ें बताई। उन्होंने कहा जी इन शराइत के ऊपर बातचीत होनी है, इनके ऊपर नहीं होनी, बिल्कुल क्लियर कर दिया है। और अमेरिका जो ये समझ रहा था कि बहुत गैर मामूली कामयाबी उनको मिल सकती है, लगता है कि अमेरिकी ख्वाहिशात जो हैं वो ईरान ने अभी पूरी नहीं होने दी, जिसके बाद लगता है कि ये मुआहिदा अभी फिलहाल नहीं हो पाएगा। इसके बाद नाज़रीन अगर मुआहिदा नहीं हो पाता तो क्या होगा, लगता यह है कि दोबारा से जंग शुरू होने जा रही है, क्योंकि ईरान की आज जो कुद्स फोर्स है उसके सरबराह ने, उसके बाद जो एरोस्पेस कमांड है उनके सरबराह ने ऐलान किया है कि हमारे ड्रोन्स और मिसाइल अमेरिका पर बरसने के लिए तैयार हैं और जैसे ही हाई कमांड की जानिब से हमें अहकाम दिए जाएंगे हम हमला शुरू कर देंगे। ये बहुत गैर मामूली सूरत हाल इस वक्त मशरक़ वुस्ता के अंदर पैदा हो चुकी है। और इसके बाद नाज़रीन जो हमारे पास इत्तलात आ रही हैं वो ये हैं कि पाकिस्तान और बांग्लादेश के बढ़ते हुए ताल्लुकात भारत के लिए बहुत बड़ी टेंशन बन चुके हैं। इस वक्त नाज़रीन बांग्लादेश और पाकिस्तान के दरमियान पहले भी आपको बताया कि हालिया कुछ अर्से में जब से केयर टेकर गवर्नमेंट आई है, हसीना वाजिद रजीम का खात्मा हुआ है, तब से लेकर पाकिस्तान और बांग्लादेश के ताल्लुकात में काफ़ी गर्मजोशी भी आई है और काफ़ी ताल्लुकात बेहतर हुए हैं। अब इस पूरे सिनेरियो के अंदर जो नई गवर्नमेंट है उनके साथ पाकिस्तान के जो ताल्लुकात हैं वो दिफाई एतबार से भी मजबूत हो रहे हैं। और वैसे भी आपको पता है दोनों ममालिक एक ही थे, वो तो दरमियान में जब भारत की जानिब से और कुछ बांग्लादेश के अंदर मौजूद जो गद्दार हैं उन्होंने पाकिस्तान को तोड़ा, लेकिन ये भी अब भारत के लिए एक गले की हड्डी बन चुका है।
خبر یہ آ رہی ہے ناظرین، پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان دفاعی معاہدہ ہوا ہے، اور یہ 10 سالہ دفاعی معاہدہ ہے جس کے تحت دونوں ممالک ایک دوسرے کو انٹیلیجنس معلومات جو ہیں وہ شیئر کریں گے۔ ناظرین، انٹیلیجنس معلومات تو صرف ایک بات ہوتی ہے، لیکن اس کے اندر جو چیزیں ہیں وہ بہت وسیع تر ہوتی ہیں، یعنی بھارت کی ہلکی سی بھی جو موومنٹ ہے کہیں پہ، اس کی تمام تر نگرانی پاکستان جو ہے اور بنگلہ دیش دونوں کریں گے، اور چائنا کے ساتھ آلریڈی آپ کو پتا ہے کہ اس حوالے سے پاکستان کے پاس تمام تر چیزیں موجود ہیں۔ ابھی بھارتی میڈیا کے اوپر جو پاکستان کی جانب سے یہ جو مارکہ حق کا دن منایا گیا ہے، تو اس پر ان کے دفاعی تجزیہ نگار یہ کہہ رہے تھے کہ جو پاکستان کے پاس ریڈارز اور اس کے بعد ایرو سپیس اور اس کے بعد الیکٹرانک وارفیئر سسٹم جو پاکستان نے ڈیولپ کیا ہے، اس کے لیے فزیکلی جو چائنیز ایکسپرٹس ہیں وہ پاکستان میں موجود تھے اس جنگ کے دوران، اور بھارت جو ہے وہ نہ صرف چائنیز ٹیکنالوجی بلکہ چائنا کے ساتھ بھی یہ جنگ لڑ رہا تھا۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں، اس کے ساتھ ہی جو بھارت ہے اس کو اب مرچیں لگی ہوئی ہیں، کیونکہ وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ شاید وہ بنگلہ دیش کے ساتھ تعلقات کو بہتر کریں گے یا بنگلہ دیش کو دباؤ میں لائیں گے، کیونکہ انہوں نے بنگلہ دیش کے بارڈر کے اوپر اپنی فوج ڈپلائی کی ہے، اور فوج بھی کافی بڑی تعداد میں ہے تاکہ ان کے اوپر دباؤ بڑھایا جا سکے۔ لیکن ناظرین، آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ابھی لال مونیرٹ کا جو ایئر بیس ہے وہ آلموسٹ مکمل ہو چکا ہے، آپریشنل ہونے والا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوگا کہ پاکستان جو ہے وہ بنگلہ دیش میں اپنی ایئر فورس جو ہے اس کو ڈپلائی کر سکے گا، اور ایک دوسرے کی مدد کرنے کا بھی معاہدہ ہوا ہے ناظرین، جس میں جنگی صورتحال میں ایک دوسرے کی یہ دونوں ممالک مدد کریں گے، اور خود بنگلہ دیش کو اس چیز کا اچھی طرح سے اندازہ ہو چکا ہے کہ جس طرح سے پاکستان ان کی حفاظت کی ذمہ داری نبھا سکتا ہے کوئی دوسرا ملک نہیں نبھا سکتا، کیونکہ اگلے پچھلے حساب بھی پاکستان نے بھارت کے ساتھ برابر کرنے ہیں۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے، بھارتی میڈیا اس وقت چیخ رہا ہے، انہوں نے کہ جی پاکستان اس وقت نہ صرف ٹیکنالوجی میں آگے بڑھ رہا ہے بلکہ پاکستان جو ایرو سپیس کمانڈ پاکستان نے ترتیب دی ہے، جو سائبر سیکیورٹی ونگ پاکستان نے بنایا، وہ چائنا سے بھی زیادہ ایڈوانسڈ ہے، اور بھارت کے لیے، بھارتی ایئر فورس کے لیے اور بھارت کے اوپر جو سائبر اٹیک ہوتے ہیں وہ اب بڑھ جائیں گے، اور بھارت کے تمام تر جو پلانز ہیں، بھارت کی جو خفیہ معلومات ہیں وہ پاکستان تک پہنچ جایا کریں گی، اور جیسے ہی وہ پاکستان پہنچتی تو مطلب یہ کہ سارے کا سارا پلان ہی تباہ ہو جاتا ہے۔ تو بھارتی میڈیا کے اوپر آج واضح طور پہ پاکستان کی جو ان تمام تر ٹیکنالوجی اور ان تمام جدید جو وارفیئر سسٹمز ہیں ان کے اوپر کمانڈ کو سراہا بھی جا رہا ہے اور ایکسپٹ بھی کیا جا رہا ہے، اور خوف کا ماحول ہے کہ ایک طرف تو پاکستان بنگلہ دیش میں اپنے ڈیرے جما چکا ہے، دوسری طرف پاکستان جو ہے اس وقت ان کے جو ہرکارے ہیں، جو ان کے پیڈ دہشت گرد ہیں، ان کو بھی ٹھکانے لگا رہا ہے۔ بڑے پیمانے پہ کارروائیاں افغانستان کے خلاف بھی ہو رہی ہیں، تو وہاں پہ بھی پاکستان نے بڑی کامیابی حاصل کی ہے کہ جو بشیر بلوچ ہے اور اہم ترین کمانڈرز ہیں ان کو انٹرنیشنل دہشت گرد جو ہے وہ ڈکلیئر کر دیا گیا ہے۔ بھارت کو ہر محاذ کے اوپر اس وقت شکست کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ آنے والے دن بنگلہ دیش اور پاکستان مل کر کسی بھی ممکنہ جنگ میں بھارت کو وہ سرپرائز دیں گے جو کہ اس کی توقعات کے بالکل برعکس ہوں گے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔